बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हैशटैग चैनल देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, कुरान मजीद में बयान किए गए चंद अहम तरीन बयानात में से एक बयान हजरत आदम अलैहिस्सलाम का है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम अबुल बशर हैं, यानी कि तमाम इंसानों के बाप। कुरान मजीद में कई जगह पर आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा फरमाया गया है। अल्लाह ताला ने हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जमीन से हर किस्म की मट्टी लेकर आओ। हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम सुर्ख, सफेद और स्याह रंगत की मट्टी ले आए। इस मट्टी को फिर मक्का और ताइफ के दरमियानी इलाके पर रखा गया और इस पर बाराने रहमत का नजूल हुआ। इस मट्टी के खमीर से हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला तख्लीक फरमाया गया और फिर 40 साल उस पुतले को बेजान रखा गया। इसके बाद इसमें रूह को फूंका। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के बाद अम्मा हव्वा की तख्लीक फरमाई गई। जन्नत में की जाने वाली गलती पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा को जमीन पर उतार दिया गया। जिस जगह इन दोनों को उतारा गया उसे आज श्रीलंका कहा जाता है और एक पहाड़ पर बकौल तारीख नवीस हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पांव मुबारक के निशान भी हैं। जमीन पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा 200 साल एक दूसरे से जुदा रहे। इसके बाद अल्लाह ताला ने आदम और हवा की तौबा कबूल की और हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उन्हें मक्का में जबल अरफात पर छोड़ आए। अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को खाना काबा की तामीर का हुक्म फरमाया और हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उन्हें मनासिक अदा करने सिखाए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने 960 बरस की उम्र पाई और आज की इस वीडियो में हम हजरत आदम अलैहिस्सलाम के आखिरी वक्त, उनकी वफात कब और किन हालात में हुई, इस बारे में आपको तफसील से आगाह करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताता चलूं कि आप देख रहे हैं हैशटैग चैनल। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली इस्लामी और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके और कमेंट सेक्शन में भी आप अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों, अपने बेटे हाबिल की शहादत के बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम बेहद गमज़दा रहते थे। एक बेकरारी की कैफियत थी जिसे दूर करने के लिए अल्लाह ताला अपने बंदे की मदद को आ गए। अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के जरिए से हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बशारत दी कि अल्लाह ताला उनको एक फर्जंदे रशीद अनायत फरमाएंगे। इस बच्चे की नस्ल में कई अनबिया और रसूल पैदा होंगे। हाबिल की वफात के 5 साल बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा के यहाँ एक फर्जंद हुआ जिनका नाम शीस रखा गया। शीस के मानी है अल्लाह ताला का अता किया हुआ तोहफा। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात का वक्त करीब आया तो उन्होंने अपने बेटों को अपने पास बुलाया और उनसे फरमाया कि मेरा जन्नत के फल खाने को दिल कर रहा है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे जन्नत के फलों की तलाश में निकल खड़े हुए। थोड़ी ही दूर चले थे कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों को फरिश्ते सामने से आते मिल गए। इन फरिश्तों के पास हजरत आदम अलैहिस्सलाम का कफन मुबारक और खुशबू थी। इसके अलावा इनके पास कुल्हाड़े और टोकरियां भी थीं। इन फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों से पूछा कि ए औलाद आदम, तुम किस चीज की तलाश में हो, या ऐसे कहा कि तुम क्या चाहते हो और कहां जा रहे हो। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों ने जवाब दिया कि हमारे वालिद बीमार हैं और उन्होंने जन्नत के फल खाने की ख्वाहिश का इजहार किया है। इस पर उन फरिश्तों ने कहा कि वापस चले जाओ क्योंकि तुम्हारे वालिद का वक्त आन पहुंचा है और उनकी वफात करीब है। इसके बाद जब फरिश्ते हजरत आदम अलैहिस्सलाम की रूह मुबारक को कब्ज करने के लिए आए तो अम्मा हवा ने इन फरिश्तों को देखकर पहचान लिया। अम्मा हवा हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लिपट गईं, जिस पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझसे अलग हो जाओ, मुझ पर पहले भी मुसीबत तुम्हारे जरिए ही पहुंची थी, मुझे मेरे रब के फरिश्तों के साथ रहने दो। इसके बाद फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की रूह मुबारक को कब्ज किया। आप अलैहिस्सलाम के जिस्म अतहर को गुस्ल दिया। आप अलैहिस्सलाम को कफन पहनाया गया, खुशबू लगाई गई। इसके बाद आप अलैहिस्सलाम की लहद मुबारक को तैयार किया गया। आपकी नमाज जनाजा अदा की गई, जो कि रिवायात में आता है कि हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने पढ़ाई। इसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम को कब्र में उतार कर ऊपर से मट्टी डाल दी गई। आखिर में फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों से कहा कि ए आदम के बेटो, तुम्हारे लिए यही तरीका है, यानी कि मुर्दे की तदफीन का। हजरत अबी बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम फौत हुए
تو فرشتوں نے انہیں طاق عدد پانی سے غسل دیا اور ان کی تدفین کی، اور پھر کہا کہ آدم کی اولاد میں یہ آدم کی سنت ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی تدفین کہاں کی گئی، اس کے بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ کچھ روایات میں حضرت آدم علیہ السلام کی تدفین کی جگہ سری لنکا لکھی گئی ہے، کچھ میں جبل ابی کبیس، کچھ میں سعودی عرب میں مسجد خریف کے صحن یا اس کے اندر، اور کچھ میں عراق۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ جب حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں طوفان آیا تو حضرت نوح علیہ السلام نے حضرت آدم اور اماں ہوا کی میتوں کو ایک تابوت میں ڈال کر کشتی میں رکھ لیا تھا، اور طوفان کے ختم ہونے کے بعد بیت المقدس کے علاقے میں دفن کر دیا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی وفات سے پہلے حضرت شیس علیہ السلام کو اپنا قائم مقام بنا دیا تھا۔ انہوں نے اپنے تمام بیٹوں کو تلقین کی کہ وہ سب حضرت شیس علیہ السلام پر ایمان لے آئیں اور ان کی فرما برداری کریں۔ حضرت آدم علیہ السلام کے تمام بیٹوں نے اس بات کا اقرار کیا۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام کے وصال کے بعد حضرت شیس علیہ السلام نے تبلیغ کا کام شروع کر دیا۔ اس دور میں انسانوں کے اندر نافرمانی آ چکی تھی۔ حضرت شیس علیہ السلام کے دور میں بنی آدم کے دو گروہ تھے، ایک وہ تھا کہ جو اللہ تعالیٰ اور حضرت شیس علیہ السلام کی تائید کرتا تھا، جبکہ دوسرا گروہ قابیل کی اولاد کی فرما برداری کرتا تھا۔ حضرت شیس علیہ السلام کی نصیحت پر کچھ لوگ واپس راہ راست پر بھی آ گئے، جبکہ کئی بدستور نافرمانی پر ہی اڑے رہے۔ حضرت شیس علیہ السلام لوگوں میں ان باتوں کی تبلیغ کرتے، اول یہ کہ اللہ کو پہچاننا، نیک و بد کو جاننا، بادشاہ یا حاکم وقت کا حکم ماننا، ماں باپ کا حق پہچاننا اور حکم ماننا، لوگوں سے نیکی اور محبت کرنا، غصے پر قابو رکھنا، محتاجوں مساکینوں کو صدقہ دینا اور ان پر رحم کرنا، گناہوں سے پرہیز کرنا، مصیبتوں میں صبر اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا۔ حضرت شیس علیہ السلام کا جب اپنے رفیق اعلیٰ کی جانب کوچ کرنے کا وقت آن پہنچا تو انہوں نے اپنے بیٹے انوش کے حق میں وصیت کر دی۔ چنانچہ نبوت کے منصب کو حضرت شیس علیہ السلام کے بعد انوش نے سنبھالا۔ انوش کے بعد یہ منصب ان کے بیٹے کینن اور پھر ان کے بعد ان کے بیٹے مہائیل کے حصے میں آیا۔ مہائیل کے بارے میں تاریخ نویس لکھتے ہیں کہ انسانوں میں سب سے پہلے درختوں کو انہوں نے ہی کاٹا، انہوں نے شہر بسائے اور بڑے بڑے قلعے تعمیر کیے۔ بابل قدیم عراق اور سوس قدیم ایران کے شہر مہائیل ہی نے تعمیر کیے۔ ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے یرد نے ان کا منصب سنبھالا۔ یرد نے اپنی وفات کے بعد اپنے بیٹے خنوخ کے حق میں وصیت کی۔ کہا جاتا ہے کہ خنوخ کا دوسرا نام حضرت ادریس علیہ السلام ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی عمر مبارک 130 سال تھی جب ان کے ہاں حضرت شیس علیہ السلام کی ولادت ہوئی۔ شیس کے معنی ہے اللہ تعالیٰ کا خاص تحفہ۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد بنی نوع انسان حضرت شیس علیہ السلام سے آگے بڑھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے دیگر بیٹوں سے ان کی اولادوں کے سلسلے زیادہ لمبے نہ چل سکے تھے۔ تمام انبیاء کرام بھی حضرت شیس علیہ السلام کی ہی نسل میں پیدا ہوئے۔ قرآن مجید میں حضرت شیس علیہ السلام کا ذکر موجود نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ کے مطابق اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں پر 100 صحیفے اور 4 کتابیں نازل فرمائیں۔ ان 100 صحیفوں میں سے 50 صحیفے حضرت شیس علیہ السلام پر نازل ہوئے۔ اس بات سے حضرت شیس علیہ السلام کی نبوت ثابت ہوتی ہے۔ آپ اللہ تعالیٰ کے دوسرے نبی تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بعض روایتوں کے مطابق حضرت شیس علیہ السلام کو طوفان نوح سے خبردار کر دیا تھا، اور یہ بھی کہا کہ اگر تم وہ زمانہ پاؤ تو میرے جسم کو کہیں اور منتقل کر دینا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ساتھ ہی یہ بھی فرمایا کہ اگر تم وہ زمانہ نہ پاؤ تو اپنی اولاد کو اس کام کی وصیت کر دینا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے جنت میں ایک وقت مقرر گزارا تھا جس کے حوال جاننے میں حضرت شیس علیہ السلام کو بے حد دلچسپی ہوا کرتی تھی۔ اپنی اولاد میں حضرت آدم علیہ السلام کو حضرت شیس علیہ السلام بے حد محبوب اور عزیز تھے۔ ہر سال کئی مسلمان سری لنکا میں اس پہاڑ کا رخ کرتے ہیں جہاں حضرت آدم علیہ السلام کے پاؤں مبارک کا نشان موجود ہے۔ اس بارے میں دلیل یہ دی جاتی ہے کہ یہ پیر کا نشان ایک بے حد اونچے اور بڑی جسامت کے شخص کا ہے۔ عام انسان کا پیر اتنا بڑا نہیں ہو سکتا۔ حضرت آدم علیہ السلام کا قد 60 میٹر یا 60 ہاتھ تھا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس مبارک پیر کے نشان کی زیارت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو دوستو، اسی دعا کے ساتھ
वीडियो के आखिर में आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल #सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली इस्लामी और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। और साथ में दोस्तों आप अपनी राय का इजहार भी कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा। मुझे इजाजत दीजिए।